अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकॉनमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, सबसे पहले आज प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। हमने देखा था फ्राइडे के दिन कुछ टैरिफ वार के हवाले से न्यूज़ आ रही थी। अमेरिका ने टैरिफ वार जो है वो एक छेड़ दी है, या हम कह सकते हैं एक टैरिफ में इंक्रीज़ किया गया है, रेगुलेटरी ड्यूटीज़ बढ़ाई गई हैं, जिसका इम्पैक्ट पूरे वर्ल्ड पर आया है। आज के दिन जब मार्केट्स का आगाज़ हुआ, स्टार्ट से जब मार्केट में देखा गया इंटरनेशनली, हम पूरी दुनिया की बात कर रहे हैं। यहाँ पे एक थोड़ा सा एक हम कह सकते हैं टैरिफ इंक्रीज का जो एक डिसीजन था उसका इम्पैक्ट इतना नेगेटिव हुआ कि तमाम इंटरनेशनल मार्केट्स जो है वो रेड जोन में ट्रेड करते हुए या रेड प्रोजेक्टरी परफॉर्मेंसेस देते हुए दिखाई दी। और फिर हमने देखा कि टैरिफ इंक्रीज का इम्पैक्ट मजीद पाकिस्तान पे भी हुआ। पाकिस्तान की मार्केट ने भी थोड़ा सा जो है वो एक स्लो डाउन और नेगेटिविटी मोड इख्तियार किया, एक हॉल्ट की सिचुएशन आई और फिर मार्केट को कूल डाउन होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया गया। फाइनली मार्केट का दोबारा आगाज हुआ, थोड़ा सा हम कह सकते हैं मार्केट में एक स्टेबिलिटी आई एंड क्लोजर रहा, लेकिन नेगेटिव जोन के साथ। और अच्छा, पूरी दुनिया की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक नेगेटिविटी इसलिए भी दिखाई दे रही है कि यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो थोड़ा सा एक फियर की जो एक हम कह सकते हैं सब्जेक्ट इख्तियार करते हुए दिखाई दिया, यानी कि एक रिसेशन की वार सब कह रहे हैं, एक रेगुलेटरी ड्यूटी का इम्पैक्ट होगा, आने वाले दिनों में क्या होगा, ये तमाम चीज़ें हैं जो पाकिस्तान के अंदर भी थोड़ा सा हमारी मार्केट को भी शैटर करते हुए दिखाई दी। आज इसके हवाले से डिटेल डिस्कशन करेंगे। साथ साथ हम बात करने जा रहे हैं गवर्नेंस इस्लाहात के हवाले से। IMF का मिशन जो कि पाकिस्तान पहुंच चुका है, अब क्या क्या चीज़ें होंगी, IMF जो है वो क्या क्या चीज़ें पाकिस्तान से इस्लाहात में मज़ीद डिमांड करेगा, या फिर पाकिस्तान ने जो अपना होमवर्क कंप्लीट किया है इसके हवाले से हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस आएंगे, आज ये भी बात करेंगे। साथ साथ हम बात करेंगे ऑफ कोर्स पाकिस्तान में जो एक बरामदात है, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से भी बात करें और एक्सपोर्ट की भी बात करें, तो ये एक बढ़ाने के लिए, तरक्की इसमें करने के लिए तमाम सेक्टर्स को थोड़ा सा हम कह सकते हैं ना कि इमरजेंसी नोट इख्तियार करने का कहा गया है। प्राइम मिनिस्टर साहब का भी इनिशिएटिव है कि बेहतरीन तौर पे SIFC के ताउन से चीज़ों को अलाइन किया जाए। आज इसके ऊपर डिटेल डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले एक रिपोर्ट देखते हैं, फिर वापस आते हैं, मज़ीद कंटिन्यू करते हैं। एक रिपोर्ट देखी और यहाँ पर हम देख रहे हैं पाकिस्तान में मिनरल कॉन्फ्रेंस का भी इनेकाद किया जाएगा। कल से ये आगाज़ हो रहा है, इसके हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन अभी हम देखते चलते हैं मार्केट हाइलाइट्स, आज की मार्केट की परफॉर्मेंस और ओवरऑल सिचुएशन क्या रही। इंटरनेशनल मार्केट का ओवरव्यू हमने देखा था ऑलरेडी कि क्या सिचुएशन रही, और इंटरनेशनली जब आगाज़ हुआ था तो एक नेगेटिव जोन देखा जा रहा था। तो हमारी मार्केट की क्या सिचुएशन है, हम देखते चलते हैं। आज हमारी स्क्रीन्स पर आप नंबर्स देख रहे हैं। ओपन हुई मार्केट 1,18,791.66 के लेवल पर मार्केट का आगाज़ हुआ था, जो कि फ्राइडे का क्लोजर था। हायर साइड पे मार्केट गई 1,17,600, यानी कि वो हम कह सकते हैं सेम एज ओपनिंग, एंड फाइनली लोअर रहा 1,10,103.97, यानी कि आप देख सकते हैं एक ज़बरदस्त किस्म का डिक्लाइन देखा जा रहा था। हायर साइड और लोअर साइड में एक डिफरेंस देख रहे हैं। एंड फाइनली क्लोजर रहा 1,14,909.48 का, यानी कि 3,882.18 का डिक्लाइन देखा गया आज के दिन। और ये मार्केट में एक हम कह सकते हैं कि हमारी मार्केट थोड़ा सा स्टेबल करते हुए फिर भी दिखाई दे रही है एज़ कंपैरेटिवली अगर हम देखें पूरे रीजन में या पूरी दुनिया की मार्केट्स में, जिसमें मार्केट कैपिटलाइजेशन में बहुत ज़्यादा नुकसानात हुए हैं। तो आज के दिन हम कह सकते हैं इंटरनेशनली एक क्रैश जो है वो देखा गया है मार्केट्स के अंदर, स्टॉक एक्सचेंजेस के अंदर। लेकिन पाकिस्तान के अंदर फिर भी एक डिप्रेशन कम रहेगा, और यकीनन पाकिस्तानी जो इन्वेस्टर्स हैं वो इसको बाय ऑन डिप्स के ऑप्शन के साथ जो है वो अवेल करेंगे। मज़ीद आने वाले दिनों में ये रिकवर भी करेंगे, क्योंकि हमारी इकॉनमी या हमारे जो इकॉनमी के हालात हैं वो तमाम चीज़ों पर अलाइन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके हवाले से भी बात करेंगे। SIFC के हवाले से आपको बताना ज़रूरी था, SIFC की बहुत सारी कोशिशें हैं। माइनिंग एंड मिनरल के शोबे में जितना ज़्यादा होमवर्क हुआ है वो तमाम SIFC के ताउन से हुआ है। SIFC के ताउन से हमने देखा कि ख़ासकर एग्रीकल्चर सेक्टर में एक रेवोल्यूशन आया। आपको याद होगा आज से 2 साल पहले जब SIFC का क़याम नहीं हुआ था तो क्या सिचुएशन थी एग्रीकल्चर के हवाले से। हम वीट भी इंपोर्ट कर रहे थे, कॉटन के हवाले से बड़े नुकसानात हो रहे थे। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि हमारे पास एक अच्छा जो है सरप्लस है वो होता है, साल के लिए हमारे पास एक अच्छा सा जो बैगेज है वो होता है, और एग्रीकल्चर के अंदर हमने मज़ीद जो है वो चीज़ें तरक्की की तरफ आ रही हैं। इसके हवाले से भी बात करेंगे। हमारे साथ ओवर स्काइप मौजूद हैं गेस्ट, उनको वेलकम करेंगे। मोहम्मद अब्दुल्ला यूसुफ साहब, आप फॉर्मर चेयरमैन हैं FBR के, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। वालेकुम सलाम।
سر کیا کہیں گے اکانومی کی صورتحال، خاص کر جب ہم بجٹ کی بات کر رہے ہیں اور ٹیکس کلیکشن کے مراحل بھی ہوں گے. جب اکانومی بہتر ہوتی ہے تو ٹیکس کلیکشن بھی آسان ہوتی ہے، لیکن جب اکانومی کا تھوڑا سا ایک نیگیٹیوٹی ہوتی ہے تو مشکلات ہوتی ہیں. فائنلی ہم 2 سال کے عرصے میں یہ دیکھ چکے ہیں کہ اب حالات بہتری کی طرف آ رہے ہیں. تو ٹیکسیشن کی کیا صورتحال ہوگی اس بجٹ میں؟ جی تھینک یو. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ جہاں تک یہ ٹیکس کلیکشن والی بات ہے نا، یہ ایک میں آپ کو بتاؤں کہ ایک اکانومی کے حوالے سے تو آپ نے بات کی ہے وچ از رائٹ، لیکن میں یہ بتاؤں گا کہ ایکچولی کیا ہے کہ ہماری ہے موسٹلی کیش اکانومی، نان ڈاکیومنٹڈ اکانومی. تو جو آپ کا پوٹینشل ہے نا، جو آپ کلیکٹ کر سکتے ہو ٹیکس، اس میں کوئی ٹیکس گیپ آتا ہے اباؤٹ 70%. یعنی اگر آپ کا 100 روپے کی کلیکشن ٹوٹل ہے تو اس میں سے آپ صرف 30 روپیز کلیکٹ کر رہے ہو اور 70 روپیز آپ کلیکٹ نہیں کر پا رہے. اب پوائنٹ یہ ہے کہ with this kind of a situation what is the way forward. اب اس کا جو ایک میں کہتا ہوں کہ بڑا ایک بیسک ریکوائرمنٹ ہے، وہ ہے سسٹمٹائزیشن تھرو آٹومیشن. آپ کا جو CNIC نمبر ہے نا، دیٹ از یور سول آئیڈینٹیفائر. اور جتنے بھی آپ کے اکنامک ایکٹیویٹیز کے تھرڈ پارٹی سورسز ہیں، وہاں سے آپ کو انفارمیشن لینی ہوگی. اور جب وہ ساری انفارمیشن آپ کے پاس آ جاتی ہے تو پھر وہ جتنے بھی پوٹینشیل ٹیکس پیئرز ہیں دے آر آل گوئنگ ٹو بی دیئر ان فرنٹ آف یو. تو دے ول ناٹ بی ایبل ٹو ڈینائی کہ ٹیکسز جو نہیں دے رہے ابھی، وہ ان کو آپ نے اس نیٹ میں لانا ہوگا بیسیکلی، تاکہ یہ جو ٹیکس پیئر کا نیٹ ہے نا، جو کہ آپ کا پوٹینشیل ہے، اور یہ جو 70% کی گیپ کی میں نے بات کی ہے، اس میں مزید آپ اس کو اگر مینج کر لو گے تو اس میں یہ اچھا خاصا اضافہ آنا چاہیے. اور اس سے پھر ہمارا جو مسئلہ ہے نا بنیادی اس وقت، وہ ہے ایک طرف فسکل ڈیفیسٹ، دوسری طرف ٹریڈ ڈیفیسٹ. اور اس کی وجہ سے جس طرح سے ہمارے ڈیٹ میں اضافہ چل رہا ہے، یہ کوئی کام آسان نہیں ہے. تو آپ اگر اس چیز کے اوپر فوکس کرتے ہو اور اپنا ٹیکس نیٹ کو بڑھا لیتے ہو ٹو دا پوٹینشیل جو آپ کا ہے، تو اس سے پھر آپ کا ریونیو میں بھی سبسٹینشل اضافہ آنا چاہیے. اور دیٹ ول ریئلی ایک ہمیں بہت بڑا ایک ایڈوانٹیج ہوگا which is what we need from our national point of view. تو یہ ہے میرا پوائنٹ اس چیز کے اوپر. اچھا سر، جب فائنانس منسٹر صاحب نے یہ کہا کہ ایک جو ہمارے سیلری طبقہ ہے اس کے اوپر برڈن نہیں ڈالا جائے گا بجٹ میں، اور آف کورس جو ایک کنسٹرکشن سیکٹر ہے اس کو بھی ریلیف دیا جائے گا، تو بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ آپ کی اکانومی میں ایک اچھا کیپٹل جنریٹ کر سکتی ہیں، ان کو تھوڑا سا لینینٹ رکھا جائے گا. خاص کر کنسٹرکشن ایکٹیویٹی ہوگی تو آلریڈی ایک اچھا جو سائیکل ہے، یعنی کہ 70 الائی انڈسٹریز ہیں وہ چل پڑیں گی اس سے. اور پھر اس کے بعد جو ہمارے لیے آپ نے ایک بات کہی کہ ہمارے پاس جو ہے وہ انڈاکیومنٹڈ اکانومی زیادہ ہے، تو اس کو کیسے ٹیکل کیا جائے گا؟ NIC نمبر کے اوپر تو پہلے بھی کافی ڈیبیٹ ہو چکی ہے کہ یہی ہمارا NTN ڈکلیئر کیا جائے گا اور اس سے ہی جو ہے وہ تمام چیزیں دیکھی جائیں گی. خاص کر FBR میں پہلے بھی ریفارمز ہوئے تھے اور اس کے بعد اکاؤنٹ نمبرز کے اکاؤنٹس کے ساتھ جو ہے وہ اس کو کہا گیا تھا کہ اب جو ہے وہ کیش کے اوپر وڈرال پہ نظر رکھی جائے گی. اس چیز کی ریفارمز تو ہو رہے ہیں، لیکن کیا آؤٹ کم ہے؟ آپ سمجھتے ہیں بجٹ جب آئے گا تو کیا امپیکٹس ہوں گے اس کے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو میں نے بات کی ہے نا، ایک بہت بڑی ایک چیلنجنگ بات ہے اور بڑا کام کوئی آسان نہیں ہے، اور اس کے اوپر بہت ہی فوکس ریکوائرڈ ہے ایز اے میٹر آف فیکٹ. اور یہ جو بات ہے نا کہ ہم اس سیکٹر کو بینیفٹ دیں اور دوسرے سیکٹر کو بینیفٹ دیں، میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری جو پالیسی ریکوائرڈ ہے نا، دیٹ از ایک آپ کی پالیسی چاہیے اینڈ دیٹ ہیز ٹو بی اپلیکیبل اکراس دا بورڈ. یہ نہیں ہے کہ ایک کیٹیگری کو آپ ٹیکس زیادہ لگاؤ گے اور دوسری کیٹیگری کو آپ ٹیکس کم کر دو گے. دیٹ از ناٹ رائٹ، اٹ از ناٹ ایون فیئر. تو یہ بات اب آپ کو جو کرنی ہے بیسکلی وہ ہے ٹیکس پیئر بیس کو سبسٹینشل اضافہ
اس میں کرنا ہے اور لانا ہے. And that is what is going to help us and really achieve those ہمارے جو ٹارگیٹس ہیں جو کہ ایک میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ایف پی آر کے ٹارگیٹس فکس ہوتے ہیں ہر سال. جی 1947 سے لے کے آج تک ہوتا کیا ہے کہ ایک ٹیکس کا ٹارگیٹ فکس کیا جاتا ہے, پھر اس کو ڈیورنگ دا ایئر ریوائز ڈاؤن ورڈ کیا جاتا ہے, اور پھر اس کو بھی اچیو نہیں کیا جاتا. سر اور پچھلے سال کے تو فارچون 12.8 ٹریلین ہے, اس کے حوالے سے کیا خیالات ہیں؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ اب وہ کیا ہوتا ہے کہ آپ نے ایک وہ کیا نا, ٹارگیٹ فکس کیا, اور پھر وہ آپ نے ڈیورنگ دا ایئر اس کو ریوائز ڈاؤن ورڈ کیا کیونکہ آپ کا اچیو نہیں ہو پا رہا, اور پھر آپ کا پھر بھی وہ نہیں اچیو ہوا کیونکہ اب یہ میں آپ کو ہسٹری دے رہا ہوں. ایک فارچونیٹلی وہ پیریڈ ہے when I happen to be there as the chairman FPR, یہ جو تھا 2004 سے 2008 کی بات ہے. اس پیریڈ میں جو بھی آپ کا ٹارگیٹ فکس ہوا وہ اچیو ہوا, اور پھر ایک سال بیچ میں اس کو ریوائز اپورڈ کیا گیا اور پھر اس کو بھی اچیو کیا گیا. تو رائٹ یہ میں کہتا ہوں کہ آپ کی نیت چاہیے ہوتی ہے رائٹ ایٹ دا ٹاپ, اور اس بیسس پہ جب آپ ایفرٹ کرو گے اور کانسنٹریٹ کرو گے تو آپ کو رزلٹ بھی آنا چاہیے. تو اس لیے یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے, اور اس کے اوپر بہت سا فوکس ریکوائرڈ ہے بیسیکلی ٹو اچیو دا ریزلٹس. چلیں سر, فوکس تو ریکوائرڈ ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ جو نیکسٹ بجٹ آئے اس کے اندر جو بھی ٹارگٹس رکھے جائیں وہ اچیو بھی ہوں, اور ایسے ہوں کہ اس سے تمام جو سیلریڈ کلاس ہے وہ اسکویز نہ ہو, بلکہ تمام جو ایک لوگ ہیں جو ابھی تک ٹیکسیشن سسٹم میں نہیں آئے یعنی کہ فائلر بھی نہیں بنے, تو ان کے حوالے سے جو ہے وہ آپشنز کریٹ کیے جائیں. نان فائلر کا ذکر ہی ہو رہا ہے تو نان فائلر کے حوالے سے پوچھتے چلوں کہ پہلے ہی ریفارمز کے حوالے سے بات ہوئی اور یہی کہا گیا کہ اب نان فائلرز کے اوپر کریک ڈاؤن ہوگا, تو اب جو بجٹ آئے گا اس کے اندر نان فائلرز کے لیے مزید کچھ اضافی ٹیکسز رکھے جائیں گے یا یہ کیٹیگری ختم کر دی جائے گی, کیونکہ فائنانس منسٹر صاحب آلریڈی بول چکے ہیں کہ یہ کیٹیگری کیوں ہے یہ سمجھ سے باہر ہے. دیکھیں نا, میں جو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے جو بھی آپ کا پوٹینشیل ٹیکس پیئر ہے اس کو آپ نے ٹیکس نیٹ میں لانا ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ بندہ جو ہے وہ ٹیکس سے باہر رہے. دیٹ از ناٹ پاسبل, دیٹس ناٹ رائٹ. تو اس پہ اب آپ نے, میں جو بتا رہا ہوں, جو بات آپ نے کرنی ہے, جو فوکس کرنا ہے وہ ہے یور ایفرٹ آن سسٹمٹائزیشن تھرو آٹومیشن. جب آپ اس چیز کے اوپر فوکس کرو گے اور اپنا سی این آئی سی کو بیس بناتے ہوئے سارا جو ڈیٹا ہے آپ نے کلیکٹ کرنا ہے فرام آل تھرڈ پارٹی سورسز, تو جب آپ کے پاس یہ سارا ڈیٹا آ جاتا ہے and when you have everything in front of you as facts and figures, and then you are going to actually اس بندے کو آپ کو دکھانا ہوگا کہ بھائی یہ ہمارے پاس تمہارا ڈیٹا ہے اور تمہاری یہ انکم آ رہی ہے, تو پھر وہ اس کو کیسے ڈینائی کر پائے گا. That is the real way forward in my view, and you can really achieve a lot. رائٹ. اچھا سر, اکانومی کے حوالے سے کچھ بات کرتے چلتے ہیں. اکانومی کی صورتحال خاص کر یہ جو ابھی تھوڑا سا ریگولیٹری ٹیرف امریکہ نے تھوڑا ریوائز کیا ہے پوری دنیا کے لیے, اس سے بڑا ایک نیگیٹو امپیکٹ پڑا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ آج پوری دنیا کی مارکیٹ میں ایک ریسیشن تھا, ایک پوری دنیا کی مارکیٹ ڈکلائننگ نوٹ پہ تھی, پاکستان میں بھی اس کا ایک ریڈ ٹریجیکٹری پرفارمنس کے اوپر امپیکٹ آیا, خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں 3000 پوائنٹ سے زیادہ مارکیٹ ڈاؤن گئی. تو یہ فیئر ہی رہے گا یا اس میں کچھ چینجز آنے کے امکانات ہو سکتے ہیں آپ کی نظر میں؟ اب یہ بھی جو ایک مسئلہ بنا ہے نا, یہ ایک انفارچونیٹ سچویشن ہے فرام آور پوائنٹ آف ویو, فرام دی انٹرنیشنل پوائنٹ آف ویو. اور یہ جو چیز ہے اس کے لیے اب ڈپینڈ کیا جائے گا کہ آپ اب جو بھی اب کے جو امریکہ ہے اور جس طرح سے وہ کرنا چاہ رہے ہیں, to what extent are they going to really understand and accommodate جو آپ کا ایک ہونا چاہیے, ایک بیس ہونی چاہیے کہ بھئی آپ نے ہر چیز کو اپنے اس حساب سے دیکھنا ہے کہ what is the best way forward
economically speaking. تو یہ بات اب ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے میں سمجھتا ہوں، اور جس طرح سے اس وقت یہ کیا گیا ہے اور اس میں مجھے کوئی وہ بھی نہیں آسانی نظر آتی. انفارچونیٹلی وی ہیو ٹو جسٹ ویٹ اینڈ سی ایکچولی. اوکے، بالکل آف کورس اپرچونیٹیز ہو سکتی ہیں، اور پاکستان کے لیے یہاں پر جو ایک انڈسٹریل شفٹ ہو رہا ہے تھرو چائنا، تو یہاں سے ایک نیو اپرچونیٹی جو ہے وہ اگین ایک کریٹ ہو سکتی ہے. آپ کے خیال میں اگر پاکستان اپنے نیو اپرچونیٹیز کو ہی تھوڑا سرکولیٹ کرے اور ریجن کی مارکیٹس کو ٹیپ کرے، تو کیا ہمارے پاس مزید امکانات ہو سکتے ہیں کہ ہم ایک نیو مینوفیکچرنگ ریولیوشن کریٹ کر سکیں؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں، جہاں تک پوٹینشل کی بات ہے نا، وہ تو ماشاءاللہ ہمارے پاس ہر طرح سے پوٹینشل از دیر. اب بنیادی جو بات ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے اس چیز کو مینیج کیسے کرنا ہے. واٹ از دیٹ وے فارورڈ؟ چونکہ یہ جو چیز ہوتی ہے نا، جو کام یہ ہوتا ہے، یہ کام کوئی آسان نہیں ہوتا، اور آپ کو ہر حالت میں اس کے اوپر فوکس اور ایفرٹ ریکوائرڈ ہوتی ہے بہت زیادہ. تو اگر آپ اس چیز کو دیکھتے ہوئے اس طرح سے مینیج کرو گے، کام کرو گے، تو ڈیفینیٹلی اس کا رزلٹ بھی آنا چاہیے پازیٹیولی. تو یہی بات ہے، وی ہیو ٹو جسٹ ناؤ understand this point and try to move in that kind of direction. اوکے سر، ویل تھینک یو سو مچ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. کافی ڈیٹیل ڈسکشن، اور خاص کر ٹیکزیشن کے حوالے سے جو نیو بجٹ اناؤنس ہوگا اس میں کافی ifs and buts ریز ہو رہے ہیں، تو اس میں ہم نے جو کچھ ہمارے سوالات تھے وہ ڈسکس کرنے کی کوشش کی. ساتھ ساتھ جو نیو بجٹ آئے گا اس میں نان فائلرز کے لیے چیزیں جو ہے وہ مختص کی جائیں گی، اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے. اور ہم نے تمام جو ایک اسٹوریز ہیں ان میں جو بھی ایک چیزیں سامنے آ رہی ہیں خاص کر انٹرنیشنل مارکیٹس کے حوالے سے وہ بھی ڈسکس کی. ابھی ایک بریک کے ویلکم بیک ناظرین. سیکنڈ سیگمنٹ میں خوش آمدید. ریکوڈک کا دوسرا فیز سٹارٹ ہو چکا ہے. دوسرے فیز کے اندر گورنمنٹ تمام انیشیٹیوز لے گی، تمام مالی معاونت بھی کرے گی، اور ساتھ ساتھ یہ ایک فیسیلیٹیشن کا جو مرحلہ ہے مائننگ اینڈ منرل سیکٹر کو وہ چلتا رہے گا. آج اس کے حوالے سے بات کریں گے. پاکستان میں مائننگ سیکٹر کے اندر آف کورس امریکہ کو بھی دعوت دی گئی ہے کہ آئیں اور انویسٹمنٹ کریں. ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں مائننگ اینڈ منرلز فورم، خاص کر پاکستان منرل انویسٹمنٹ فورم کل سے اس کا انعقاد کیا جا رہا ہے. یہ پاکستان میں ایک معدنی انقلاب برپا کرے گا، اور SIFC کے حوالے سے بھی بتاتے چلے کہ ایک جدید ترقی کے نئے مراحل کا جو ایک وہ ہم کہہ سکتے ہیں مراحل سٹارٹ ہونے جا رہے ہیں، جس میں زرعی ترقی کے حوالے سے بات ہوگی. ایگریکلچر سیکٹر کے اندر مزید ریولوشن لانے کی جو ایک تیاری ہے وہ شروع کر دی گئی ہے SIFC کے تعاون سے. سندھ کے اندر اور KPK کے اندر خاص کر ہائیڈرو کاربن کے جو سے ہی ٹیرف کے اندر تھوڑی سی ایک ریلیف دی گئی، تو بہت ہی ایک پازیٹیو امپیکٹس مزید جو ہے وہ آنا شروع ہوئے ہیں. پہلے ہی کاروباری حضرات کافی خوش نظر آتے ہیں، اور مزید آنے والے دنوں میں بھی اس کے ہم امپیکٹس دیکھیں گے جب ہمارے پاس کوارٹرلی ریزلٹس آئیں گے. بات کرتے ہیں اس پر. ہمارے ساتھ ڈاکٹر جاسم انور صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. آپ ڈیولپمنٹ ایکسپرٹ ہیں، اینالسٹ بھی ہیں. ویلکم کریں گے. السلام علیکم سر. ویری وارم ویلکم ان دا شو. کیا کہیں گے؟ ایک تو ہمارے پاس بڑی ساری ایک اچھی گڈ نیوز سے ہم نے پروگرام کا اسٹارٹ لیا بھی، اور ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریکوڈک کے حوالے سے فیز 2، پھر نیو ایک انویسٹمنٹ فورم ہے جو پاکستان میں منرلز کے اندر ہم نے لاسٹ ایئر بھی دیکھا تھا ایک انویسٹمنٹ کے حوالے سے کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. اس سال بھی ہو رہا ہے کل سے اسلام آباد میں. کیا کہیں گے؟ جی پہلے تو تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. اور اتنی اچھی اچھی خبریں ہم دیکھ رہے ہیں.
اسپیشلی آپ نے منرل ڈیولپمنٹ کی بھی بات کی, SIFC کے رول کی بات کی, ایگریکلچر ریفارمز کی بات کی, اسی طرح جو ہم بجلی کے ریٹس کی عوام کو خوشخبری سنائی گئی ریسنٹلی, اور اب آنے والے دنوں میں مزید خوشخبری سنائی جا رہی ہے. تو یہ بیسیکلی دیکھیں ان سب کی اگر آپ اوور آل الائنمنٹ دیکھیں تو اکنامیکل فیزز ہوتے ہیں. ان فیزز کے حساب سے پہلا فیز تھا تھوڑا سٹیبلائزیشن, میکرو اکنامک انڈیکیٹر سیدھے ہو رہے ہیں. اب ان میکرو اکنامک انڈیکیٹر جو اسٹریٹجک الائنمنٹس اینڈ ڈائریکشن سیٹ کی گئی تھیں 5E فریم ورک میں, پھر اڑان پاکستان میں, اور پھر جو یوں SIFC اور باقی ادارے جو تھے ان کی اسٹرینتھننگ اور ریفارمز کیے جا رہے ہیں, تو ان کے اب جو ثمرات ہیں وہ اب عوام تک آہستہ آہستہ جانا شروع ہو گئے ہیں. اف یو ریکال کچھ عرصہ پہلے ہم نے ایک پروگرام کیا تھا تو ہم نے یہ کہا تھا کہ کچھ عرصے تک بجلی کی جو ٹیرف کے اندر چینجز آئیں گی تو عوام کو اس کا ڈائریکٹ ریلیف جائے گا. اب وہ فیز آ گیا, اب فردر ریلیف آئے گا. اچھا, ہم IPPs کی بات کر رہے تھے, ہم ٹیرف کی بات کر رہے تھے, لیکن اس وقت ایسا لگ رہا تھا کہ صرف بات ہو رہی ہے. اب فائنلی جب اس کے بعد سارے رزلٹ آنا شروع ہیں. اف یو ریکال کہ جو 6-5 کانٹریکٹس کینسل ہوئے, پھر باقی جو IPPs کے ساتھ ری کانٹریکٹ نیگوشیشن ہوئی, سو اٹس آل یو نو ناؤ وقت ہے کہ اس کی ڈیلیوری پبلک تک اس کے بینیفٹ جائیں. اس میں پبلک میں بینیفٹس کمرشل سیکٹر بھی ہے, ڈیولپمنٹ سیکٹر بھی ہے, تمام سیکٹرز ہیں, عوام کی اوور آل جتنی بھی ہماری کنزیومرز ہیں وہ اس سے بینیفٹ لے رہے ہیں. تو یہ تو ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ابھی آپ نے ریکوڈک کا ذکر کیا, تو ریکوڈک آپ کو تو پتہ ہے پچھلے 2-3 سالوں سے اس کے اوپر کام ہو رہا تھا, لیکن کرنٹ گورنمنٹ جیسے ہی آئے اس نے SIFC کے فورم کو یوز کرتے ہوئے ایک انٹرنیشنل لیول پہ انگیجمنٹ کی, اور بہت ساری کمپنیز انکلوڈنگ سعودیز کمپنیز نے آ کے انٹرسٹ کیا, اور اب اس کی فردر جو ہے ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہو چکی ہے. سو یہ تو ایک ریکوڈک کا ایلیمنٹ ہے. لیکن اس کے علاوہ بلوچستان کے اندر ہم نے جو ریسنٹلی پچھلے 1-2 سال پہلے سرویز کرائے تھے, تو ایک بڑا ذخیر ایک خاطر خواہ منرلز کے ذخائر موجود ہیں. اب ان کی فردر ڈیولپمنٹ کے لیے جو سرٹن آرگنائزیشنز ہوتی ہیں, منرل ڈیولپمنٹ کارپوریشن ہے, SIFC ہے, پلاننگ کمیشن ہے, اور بہت سارے ادارے ہیں, بورڈ آف انویسٹمنٹ اس میں اپنا ایکٹیو رول پلے کر رہا ہے, P3 اس میں اپنا ایکٹیو رول پلے کر رہا ہے. اب وہ جو ہیں ان کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں تھوڑا سا ایکسپوز کرنا, اور رائٹ کمپنیز اور رائٹ انویسٹمنٹ کو ایک کنڈیوسیو انوائرمنٹ دینا کہ وہ آئیں پاکستان میں, اور یہ ذخائر موجود ہیں, ان کی ایکسٹریکشن کریں اور اپنا جو ہے نا ریونیو جنریٹ کریں, تو انڈائریکٹلی FDI بھی بڑھے گا پاکستان کا. جی اچھا ڈاکٹر جاسم, اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر مائننگ اینڈ منرل سیکٹر کی بات کریں, آپ نے کہا کہ بلوچستان میں ذخائر موجود, کون کون سے منرلز ہیں یہ نہیں پتا, یہ ایک سرپرائز ہے. کہہ رہے ہیں کاپر اور گولڈ کے ذخائر سب سے زیادہ ہوں گے. کیا لگتا ہے کہ یہ, ابھی تو خیر کل کانفرنس بھی ہے, اس میں بھی کافی چیزیں ڈسکس ہوں گی اور ہمارے سامنے آئیں گی کہ ایک ہائی ڈگنیٹریز اس کو فالو کر رہے ہیں. ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تھوڑا سا کہ ہمارے پاس کچھ آئل اینڈ گیس ڈسکوریز بھی آٹومیٹکلی ہوتے جا رہی ہیں, یعنی کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سندھ کے اندر پانی کے ذخائر جو ہے وہ کھوجے جا رہے تھے اور آئل وہاں سے نکل آیا, تو یہ کچھ ایک بلیسنگ بھی دکھائی دے رہی ہے. ایسے ہی ہے. دیکھیں, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ اس کے اندر جیولوجیکل ٹوپوگرافک اسٹرکچر ہوتا ہے. اب یہ جیولوجیکل اسٹرکچر جو سندھ اور بلوچستان کا ہے, وہ جو ڈیزرٹس ہیں, یہ ایسے نہیں ہیں, اس کے پیچھے ایک پوری نیچر سائنس ہے, ارتھ سائنس انوالوڈ ہے. اب اس طرح کے اندر جب پریشر بنتا ہے نیچے, آپ کو پتہ ہے آئل کے ذخائر یہ ایران میں بھی بہت زیادہ ہیں, گیس کے ذخائر ہیں, اسی طرح جب ہائر پریشر کے اندر آپ کی گولڈ ہے اور بہت سارے منرلز ہیں, تو یہ ٹوپوگرافیکلی کنڈیوسیو ہے. اب آپ کی بڑی امپورٹنٹ بات کہ ہم نے جو سروے کروائے تھے وہ تو 100% لینڈ کوریج نہیں ہے. جی, تو جہاں پہ ہوئے یا جہاں پہ جیولوجیکلی انڈیکیٹ کیا گیا کہ یہاں ہائر چانسز ہیں فار ڈسکوری آف دا گولڈ, یا فار دیٹ میٹر کاپر ہے, یا زنک ہے, میگنیشیم ہے, کوبالٹ بھی ہے, کچھ جگہوں پہ یورینیم بھی ہے. سو یہ تو انڈیکیشنز آلریڈی تھیں, لیکن اس کی ایک ڈیٹیلڈ آن گوئنگ اسٹڈیز جب ہوتی رہیں گی تو لائکلی ہوڈ یہ کہ اور بھی ذخائر نکلیں گے, اور اس کی آپ نے دیکھ لیا کہ سندھ میں بھی آپ کو اچھے خاصے ڈسکوری مل گئی. تو وہ یہ اسی رزلٹ ہے, یہ اوورآل ٹوپوگرافی میچ کرتی ہے آپ کی. اچھا, آئل اینڈ گیس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو کموڈیٹیز دیکھتے چلتے ہیں, گولڈ کے اور خاص کر آئل کے ریٹس کیا رہے. آئل اینڈ گیس کے حوالے سے بات کریں گے. اچھا, گولڈ کے اندر ایک چیز آپ کو بتانا ضروری ہے کہ پہلے چلے ریٹ دیکھتے چلتے ہیں. گولڈ کی پر تولہ پرائز ہمارے سامنے موجود ہے. لوکل مارکیٹ کے اندر 3,19,020 روپیز آج کی مارکیٹ کے اندر گولڈ کے آپ ریٹ دیکھ رہے ہیں. گولڈ پر 10 گرام 2,73,799 روپیز. انٹرنیشنل گولڈ ریٹ پر آز
3037.78 आप देख सकते हैं कि पर ऑन्स इंटरनेशनल गोल्ड जो है वो कितना ज़्यादा हायर साइड पे देखा जा रहा है. ये ड्यू टू जो टैरिफ वॉर है इसका भी एक इम्पैक्ट देखा जा रहा है. ऑयल WTI पर बैरल $60.44, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल $64.04. ऑयल के प्राइसेस एक आइडियल जोन में दिखाई दे रहे हैं. इंपोर्ट बेस्ड हमारे जो है एक ऑयल की कंजम्पशन होती है, ऑफ कोर्स ये कम होंगे तो एक इम्पैक्ट आएगा. डॉक्टर जासिम, इंटरनेशनल गोल्ड प्राइसेस शूट कर रहे हैं, हम देख रहे हैं 3000 अबव डॉलर की, यानी कि पर ऑन्स प्राइसेस जो है वो बढ़ चुके हैं. ये जो एक टैरिफ वॉर है इसका इम्पैक्ट है, और जब हम देखते हैं कि टैरिफ वॉर्स या ऐसा कोई रिसेशन या कोई फ्राइटनिंग सिचुएशन दुनिया भर में स्टार्ट होती है, सब लोग सेफ हेवन की तरफ जाते हैं, गोल्ड की तरफ जाते हैं. यस, ऐसा ही है. देखिए, जब से ट्रंप ने ओवल ऑफिस का दोबारा से चार्ज संभाला तो ग्लोबल इकॉनमी जो है ना वो रीशेप होना शुरू हो गई. टैरिफ वॉर्स, आप यू आर अवेयर, कनाडा से लेके मैक्सिको, फिर चाइना, करते करते इंडिया, पाकिस्तान, मिडिल ईस्ट, यूरोप, एवरीवन. इसके पीछे लेंस क्या यूज़ हो रहा है? इसके पीछे ट्रंप का एक नेशनलिज्म एंड मेकिंग अमेरिका ग्रेट अगेन एंड मेकिंग यूएस एज ए सुपर पावर अगेन का कॉन्सेप्ट है. अब जब ये डॉलर तो थोड़ा डिक्लाइनिंग नोट पे आया था, उसकी रीजन ये है ना कि अब उसकी रिपरकशंस बहुत सारी कंट्रीज ने काउंटर टैरिफ लगाए. कनाडा ने लगाए, चाइना ने लगाए, मैक्सिको ने लगाए, यूरोप ने भी लगाए. बहुत सारी कंट्रीज ऐसी पोजीशन में हैं जो उनके काउंटर टैरिफ्स लगा के और अपनी इकोनॉमिक सिचुएशन को बैलेंस कर रहे हैं. अब जब इस तरह की मार्केट अनसर्टेनिटी पैदा हो जाती है तो सबसे पहले उसका इफेक्ट किस पे आता है? स्टॉक एक्सचेंज पे. तो आपने देखा जैसे ही टैरिफ लगे, अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज बड़ी तेजी से गिरी, उसके अंदर बहुत मेजर चेंजेस देखी. देखें वो तो. जब आपने चेंज देखा तो फिर अगला होता है कि इन्वेस्टर्स नाउ दे वांट टू गेट आउट ऑफ दिस टैरिफ वॉर, और वो फिर सेफ हेवन गोल्ड की तरफ चले जाते हैं. S&P तमाम जो स्टॉक एक्सचेंजेस हैं वो आज डिक्लाइनिंग नोट पे. जब ये डिक्लाइनिंग नोट पे आती हैं, स्पेशली विद रीसेंट टैरिफ ऑन इवन इंडिया एंड पाकिस्तान आल्सो, तो ऑल्दो कि हमारा मेजर इकोनॉमिक रोल नहीं है, बट स्टिल गोल्ड प्राइसेस फिर इसकी इनडायरेक्टली बैक फायर करता है, गोल्ड ऊपर जाना शुरू हो जाता है. सो यू हैव सीन एंड इट इज़ लाइकली कि ये और ऊपर जाएगा. सो दिस इज़ हाउ द ग्लोबल इकोनॉमी इज रीशेपिंग. अब इसका आई एम प्रीटी श्योर कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन या बाकी जिन कंट्रीज़ के इकोनॉमिक एनालिसिस हो रहे होंगे, और दे हैव एन एक्सपर्ट ऑब्वियसली इन हाउस कैपेसिटीज़ होती हैं लोगों की, तो ये कुछ अरसे में सेटल होता है. आई मीन अबाउट एन ईयर और सो, जब आपकी अपनी डेवलपमेंट इंडस्ट्री होती है, जिन कंट्रीज़ को, जैसे कनाडा ने, आई वाज लिसनिंग टू द प्राइम मिनिस्टर, उसने कहा कि जी जो अमेरिका से हम ऑटोमोबाइल फुल गाड़ियाँ लाएंगे उस पर टैरिफ होगा, लेकिन जो पार्ट्स हैं हम उन पे टैरिफ नहीं लगाएंगे क्योंकि हम उनको कनाडा में मैन्युफैक्चर करते हैं. ओके. सो अब ये हर एक फिर आगे वो कहते हैं फाइन ट्यून होती हैं, फिर डस्ट सेटल होती है, एंड देन इकोनॉमी रीशेप कर जाती है. कितने अरसे में ये डस्ट सेटल होते हुए दिखाई देगी? कुछ अगर ट्रंप की अनसर्टेनिटी मेंटेन रखें, लाइक वन को फैक्टर, और उसको हम ये कंसिडर करें कि ये कांस्टेंट है कि ये अनसर्टेनिटी रहेगी, तो इट विल टेक एन ईयर और सो. और इस दौरान अगर जो हमारे लोकल इन्वेस्टर्स हैं, अब वो गोल्ड के प्राइसेस को भी काफ़ी माइन्यूटली देख रहे हैं, इंटरनेशनल इम्पैक्ट है ऑफ कोर्स पाकिस्तान की मार्केट पे, लोकल मार्केट पे, तो वो जो अपनी इन्वेस्टमेंट है उस बास्केट का क्या करें? देखिए, पहली बात तो ये है कि जैसे ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि जो स्टॉक एक्सचेंज के अंदर इन्वेस्टमेंट प्लान्स हैं वो दे आर ऑलरेडी अप्स एंड डाउन्स. हमारे इन्वेस्टर्स इस मामले में बहुत शातिर हैं, वो देख लेंगे कि कैसे अपने वो गोल्ड में ही नॉर्मली जाते हैं. लेकिन मैं इसको पाकिस्तान की इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लेंस से देखूंगा. पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का लेंस है उसके लिए एक फेवरेबल इन्वायरमेंट क्रिएट होता है. जब आपकी स्टॉक एक्सचेंज से पैसा लोग निकालते हैं तो दे टेंड टू इन्वेस्ट इन दोज प्लेसेस जहाँ पे आपको हायर रिटर्न्स मिलते हैं. सो हायर रिटर्न के लिए क्या बैक रिक्वायर्ड होता है? चीप लेबर, लो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, दो चार मोटी चीजें हैं. स्टॉक एक्सचेंज से निकाल पैसे, ये भी तो अभी ठीक नहीं है. अभी तो ऑलरेडी मार्केट 180% I'm talking about international market, not Pakistan. I'm talking of international market, international stock exchange. अब वहाँ पे पाकिस्तान अभी राइट इम्प्रेशन और अपना राइट इमेज प्रोजेक्ट करने का वक्त है कि पाकिस्तान इज अ गुड प्लेस फॉर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स, फॉर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज, मार्केटिंग, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, एग्री इंडस्ट्री, और नेम मिनरल एंड माइनिंग एंड गोल्ड एंड एवरीथिंग. सो द लाइकलीहुड इज कि अगर हम एक साल तक सिक्योरिटी सिचुएशन को और पॉलिटिकल हार्मनी को मेंटेन कर लेते हैं
तो we are likely to have at least 40 to 50% increase of 1 quarter in FDI and other interest in next 6 months inshallah. डॉक्टर जासिम, आपने अपने उड़ान पाकिस्तान का जिक्र किया, फिर आपने SIFC का भी जिक्र किया. आपको याद होगा एक वक्त था हम एग्रीकल्चर के लिए काफ़ी वरिड थे, लेकिन अब वो एग्रीकल्चर में एक रिवाइवल शुरू हुआ. अब दूसरा हम देख रहे थे कि इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ, हम बार बार ये कहते थे, अब एक प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से या गवर्नमेंट की तरफ से एक तोहफा मिल गया ऑलरेडी. मज़ीद जो अब बजट आ रहा है, इसके अंदर क्या लीनियंसीज हो सकती हैं? क्या इलेक्ट्रिक टैरिफ जैसे कि गवर्नमेंट ने थोड़ा इंदिया दिया है कि फर्दर प्राइस कम हो सकते हैं, यानी कि IPP से अभी मज़ीद नेगोशिएशंस चल रही हैं? देखिए, हमें इसमें अंडरस्टैंड ये करना है कि आपकी जो मेन कंज्यूमर मार्केट है उसकी ओवरऑल डायमेंशंस क्या होती हैं, और उसमें कितने परसेंट आपकी रूरल इकॉनमी है, कितने परसेंट आपकी अर्बन साइड है, कितने परसेंट पावर्टी लाइन से नीचे हैं, कौन से मिडिल इकॉनमी के लोग हैं. तो मेन आपका ऑयल सेक्टर, एनर्जी सेक्टर आ जाता है. एनर्जी सेक्टर के अंदर तो ये कंटिन्यूड प्रोसेस रहेगा. ये फर्दर आपकी रिबेट्स भी मिलेंगी, आपकी जो रेट्स हैं वो भी डिक्लाइन पे जाएंगे. दिस इज नंबर 1. अब फर्दर डिक्लाइन कैसे आएगा? IMF एजेंडा ऑफ SCOs रिफॉर्म्स टू हैव ब्लीडर्स को कम करना, लाइक जिसमें डिस्को भी शामिल है. अब जब डिस्को की आपकी प्राइवेटाइजेशन, या हम उसे कह सकते हैं कि रिफॉर्म्स हम कर लेते हैं, तो बहुत सारे रेवेन्यू आपका बैक टू द सिस्टम आएगा, तो सर्कुलर डेट कम होना शुरू हो जाएगा. राइट. सो इनडायरेक्टली ये 2 4 5 इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स, तो ये फर्दर आहिस्ता आहिस्ता सिस्टम में ऐड होंगे. तो अल्टीमेटली अगले सालों में आपकी इन्फ्लेशन और कम होनी है, अगले माह में कुछ और कम होनी है. अभी भी लोएस्ट पे चल रही है, करेंसी ऑलरेडी स्टेबल है. तो आपकी कमोडिटीज़ की प्राइस पे अब फ़र्क आएगा. कैसे फ़र्क आएगा? देखें, एक तो इन्फ्लेशन है, लेकिन अब उनकी कॉस्ट कम होगी. जब आपकी एनर्जी की कॉस्ट कम होगी तो जितनी प्रोडक्शन साइड है उसकी इनडायरेक्ट रिजल्ट्स तो कुछ अरसे में आपकी कॉस्ट ऑफ कंज्यूमेबल्स पे आएगी ना. जो भी चीज़ें हम तो अब हम जो इंटरेस्ट रेट देखेंगे नेक्स्ट, क्योंकि ऑलरेडी इन्फ्लेशन हमारी बहुत डाउन साइड पर है, यानी कि 3 डिकेड्स जो है डाउन है, तो अब क्या लगता है आपको? इफ़ यू रिकॉल, हमने एक दफ़ा प्रोग्राम किया था पिछले साल, और उसमें हमने कहा था कि जी हम इसको सिंगल डिजिट में, वैसे ही बहुत सारे इंटरव्यूज किए, अब मैं सारे प्रोग्राम रिकॉल नहीं करूंगी, आप हमारे व्यूअर्स को बताएं. तो सिंगल वी एक्चुअली इनिशियल प्लान ये था कि इसको 23 से स्टेट बैंक के साथ मिलके इसको ग्रेजुअली लाएं, ताकि अभी इकोनॉमिक शॉक भी ना हो और इमीडिएटली लोगों को भी वो ना प्रॉब्लम हो. बहुत सारे इन्वेस्टर्स के भी मसाइल होते हैं, फिर आपकी गवर्नमेंट सॉवरेन गारंटीज होती हैं बहुत सारे मैटर्स में. सो ग्रेजुअली रिड्यूस करते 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 ये सिंगल डिजिट की तरफ जाना है. 22% से 12% पे आ चुका है. अब क्या वी आर होपिंग कि ये साल में ये 10 से नीचे हो जाएगा. 10 से नीचे हो जाएगा, सिंगल डिजिट पे आ जाएगा, क्योंकि इन्फ्लेशन हमारी ऑलरेडी डाउन साइड पे आ चुकी है, तो हमारे पास देयर इज अ मच रूम. तो अगले बजट में यू विल सी मच रिलीफ जो कंज्यूमर साइड है. इस तरह जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के रिफॉर्म्स काफ़ी सारे हैं. हेल्थ एंड एजुकेशन के अंदर बहुत सारी चीज़ें बेहतर होने वाली हैं. इस तरह सैलरी स्ट्रक्चर्स जो हैं उनमें भी कुछ इंप्रूवमेंट्स आएगी. इस तरह एनर्जी सेक्टर में फर्दर कॉस्ट रिडक्शन देखी जाएगी. और इसी तरह हम ये देख रहे हैं जो आपकी ये बैंक इंटरेस्ट रेट, ये भी फर्दर रिड्यूस होने हैं. अच्छा, IMF का मिशन यहाँ पर पहुँच चुका है, तो जो एक रिफॉर्म्स की बात की जा रही है, राइट साइजिंग की बात हो रही थी पहले, फिर उससे पहले ये बात हो रही थी कि SOEs की प्राइवेटाइजेशन, डिस्कोस का आप पहले ही जिक्र कर चुके हैं. तो क्या अभी फर्दर बजट से पहले भी कोई हम ऐसी SOE का प्राइवेटाइज होना देखेंगे? देखें, क्योंकि हम PIA की हालत देखते हैं तो इट्स I know, it's phenomenal. ये you're right, ये एक ongoing process है. देखें, और इसकी सर्टन इंटरनल टाइमलाइंस हैं, कुछ इंटरनेशनल टेंडरिंग के भी कुछ रूल्स फॉलो करने होते हैं गवर्नमेंट को. बट रेस्ट एश्योर कि ये जो प्रोसेस है, हो सकता है बजट से पहले भी कुछ ना कुछ प्रोसेस इनिशिएट किया जाए. अब इसमें जो एज फार एज आई एम अवेयर ऑफ द गवर्नमेंट जो है वो कोई डिले नहीं कर रही. एवरी डे टू डे बेसिस पे चीज़ें फॉलो अप हो रही हैं. डे टू डे बेसिस पे केसेस को क्लियर किया जा रहा है. एंड ये अटमोस्ट एफर्ट्स ये हैं कि इस बजट से पहले भी जो डिस्कोस की प्राइवेटाइजेशन का प्रोसेस है उसको एक स्टेप आगे जाएं. सेकेंडली, बजट की जो इम्प्लीकेशंस हैं, इट इज़ नॉट डायरेक्टली टू द डिस्कोस की सिस्टम रिफॉर्म के साथ डायरेक्ट रिलेट नहीं कर रही. तो क्योंकि ये तो इंस्टीट्यूशंस को रिफॉर्म हमने करना है. सो अगर हो जाता है पहले तो फिर फर्दर बेनिफिट होगा. लेकिन अगर कोई प्रोसीजरल डिलेज आ जाते हैं, लाइक PA का हमने किया तो कोई प्रोसेस में कोई इश्यूज आए, कोई बिडिंग अच्छी नहीं मिली, कुछ और हुए, लेकिन उसके बाद PA ने अपनी परफॉर्मेंस को बहुत बेहतर कर लिया, अप टू द मार्क कर लिया एक्चुअली. यस, अब तो हमारे पास अमेरिका की फ्लाइट्स की, US फ्लाइट्स डायरेक्टली बात हो रही है. यस, तो एंड इट्स लाइकली कि अब जो डिस्कोस के रिफॉर्म्स हैं उसकी क्या शेप अप होता है, विल सी आने वाले वक्तों में. जी.
अच्छा, अब तो ये PIE का आपने जिक्र किया, लेकिन हमारे पास जो SIFC के हवाले से प्लान्स मौजूद हैं, इसमें माइनिंग एंड मिनरल सेक्टर भी थोड़ा लाइमलाइट में है। इसके मज़ीद अगर हम US से इन्वेस्टमेंट यहाँ करवाते हैं, इन अदर वर्ड्स अगर हम थोड़ा सा करेंसी के हवाले से बात करें, चलें इसको रहने देते हैं, करेंसी के हवाले से बात करते हैं। डॉलर का थोड़े से दिन में, यानी कि 2-3 दिन में हम देख रहे हैं थोड़ा सा एक शेकीनेस आना। क्या जो करेंसी रेट्स हैं थोड़े से मज़ीद गिरावट की तरफ आएंगे, या हमारी करेंसी अप्रिसिएशन की तरफ आएगी? फिर इसके बाद हम US के हवाले से बात करेंगे। देखें, पहले तो डॉलर का इंटरनेशनल मार्केट का कंपैरिजन देखें ना, कि अगर डॉलर की पैरिटी अगेंस्ट द पाउंड कितनी चल रही है और बाकी ऑस्ट्रेलियन के साथ क्या चल रही है, तो उसमें तो आपको थोड़ा सा डाउन नज़र आ रहा है। एंड इट्स वेरी ऑब्वियस, जो करंट टैरिफ वॉर्स चल रही हैं और जो स्टॉक एक्सचेंज का विड्रॉल चल रहा है, इस तरह की 2-4 फैक्टर्स हैं जो डॉलर पे भी असरअंदाज हो रहे हैं। अब आपका क्वेश्चन ये है कि वो रुपीज़ के अगेंस्ट कैसे बिहेव करेगा, तो क्या हमारा जो रुपी है वो अप्रिशिएट करेगा या डेप्रिशिएट करेगा? तो मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि जो करंट हमारी GDP की ग्रोथ है उस पे इस डॉलर की इंटरनेशनल मार्केट फ्लक्चुएशन का बहुत डायरेक्ट असर नहीं होगा, बिकॉज हमारे ये एब्जॉर्ब कर जाएगा। ये एब्जॉर्ब करेगा। ओके, माइनर फ्लक्चुएशन ऑब्वियसली एक्सपेक्टेड होती हैं, बट ऐसा नहीं है कि हम कोई एकदम कोई 300-400 तक चला जाएगा रुपया जो है अगेंस्ट दी डॉलर। हम बल्कि स्ट्रॉन्गर साइड पे जाएंगे। माय प्रेडिक्शन इज सेइंग। राइट, अब हम SIFC के हवाले से बात कर रहे हैं, तो माइनिंग एंड मिनरल सेक्टर में US को इन्वेस्टमेंट की दावत दी गई है। यस, क्या देखिए, लगता है? मैं तो समझता हूँ कि ये वी आर वेरी ऑप्टिमिस्टिक बाय द वे। यस, मैंने तो बहुत पहले भी ये सजेशंस भी दी थी कि US ओपन मार्केट और US इज लुकिंग फॉर द प्लेसेस वेयर दे कैन इन्वेस्ट फॉर इम्प्रूविंग देयर ओन रिजर्व्स। और हमारे लिए तो विन विन सिचुएशन है कि हम चाइना, US एंड फॉर दैट मैटर एनी अदर कंट्री जो पाकिस्तान में इंटरेस्ट रखे उसको हमें वेलकम करना चाहिए। आप माइनिंग एंड मिनरल सेक्टर की बात कर रहे हैं। Yes. ओके, चलें जी, करेंसी के हवाले से बात हो रही है, करेंसी अपडेट्स देखते चलते हैं आज की मार्केट में क्या रेट्स हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन स्क्रीन्स। करेंसी अपडेट्स में सबसे पहले यूरो बाइंग रही 307.47, सेलिंग वाज 308.02 रुपीस। यूके पाउंड 361.46, सेलिंग वाज 362.11। US डॉलर बाइंग रही 280.35, सेलिंग वाज 280.86। Chinese yuan buying रही 38.45, selling was 38.52. Nextly GCC करेंसी अपडेट्स में सबसे पहले सऊदी रियाल बाइंग रही 74.71, selling was 74.85. UAE dirham buying at 76.86, selling was 76.99. Omani riyal buying रही 724.05, selling was 725.15. And lastly Kuwaiti dinar buying रही 910.49, सेलिंग वाज 912.12। ये थे फॉरेक्स रेट आज की करेंसी मार्केट्स के हवाले से। आप देख रहे हैं डॉलर में कोई ऐसा रुपी पैरिटी यानी कि एक अनचेंज सिचुएशन देखी जा रही है, वही 280 के लाइन में, वही जो हम पिछले एक साल से देख रहे हैं। यस, तो यही मैं बल्कि व्हाट आई सी के हो सकता है कि ये बेहतरी है, मतलब ये हम 275, 77 मे बी 7-8 मंथ्स। तो अब अच्छा, ये हमारे एक्सपोर्टर्स के लिए होता है कि थोड़ा सा स्टेगनेंट रहे तो सही रहता है। यस, आई मीन इंटरनेशनली तो आपके लिए बहुत बेहतर है, लेकिन अगर वो स्टैग्नेट ना हो और आपकी रुपी अप्रिशिएट कर रही हो तो वो तो पाकिस्तानी कंपनीज के लिए तो बेनिफिट है ना। राइट। सो बट इन एनी वे ये विद द पैसेज ऑफ टाइम थोड़ा सेटलमेंट होगी और ये अप्स एंड डाउन्स विद अमेरिकन टैरिफ्स और उसके एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स के साथ रिलेट करता रहेगा। सो लेट्स सी आगे क्या होता है। अच्छा, अभी हम देख रहे हैं, अब हम याद होगा आपको हमेशा ट्रिगर्स की बात करें, अपकमिंग ट्रिगर्स क्या हैं हमारे पास। तो हमारे लिए जो इश्यूज थे, एक करेंसी था वो सॉर्ट आउट हुआ, फिर उसके बाद हमारी जो एक एनर्जी टैरिफ था वो सॉर्ट आउट हुआ, मार्केट था, मार्केट में बहुत ही एक अच्छी रैली हुई और नाउ वी आर बूमिंग। तो अब हमारे पास जो आने वाले दिनों में ये नेगेटिव ट्रिगर्स थे, आई मीन तो अब पॉजिटिविटी के हवाले से जो हमारे एक इलेक्शन हुए, एक मुस्तहकम गवर्नमेंट आई, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा एक चेंजिंग मैटर था। और आने वाले दिनों में न्यू बजट के हवाले से कुछ चीज़ें देखी जा रही हैं, तो क्या ट्रिगर होगा? देखें, आपका जो ट्रिगर है वो है आपकी इन तमाम इंटरनेशनल एंड नेशनल एजेंसीज एंड गवर्नमेंट की हारमनी SIFC की शक्ल में, मिलिट्री की सपोर्ट फॉर प्रो डेवलपमेंट एजेंडा, वेरी इंपॉर्टेंट ट्रिगर, ह्यूमन कैपिटल
वेरी इंपॉर्टेंट ट्रिगर कि Right. हम ह्यूमन कैपिटल को कितना डेवलप कर चुके हैं, जी, और हमारा FDI और इंटरनेशनल कम्युनिटी का हमारे ऊपर ट्रस्ट, दिस इज़ अ वेरी बिग ट्रिगर कि आपकी FDI की ग्रोथ आप देखें परसेंटेज वाइज, हर क्वार्टर के अंदर हम कितना राइज कर रहे हैं. सो ये वो सर्टन मोटे ट्रिगर्स हैं. अब इनेबलर्स क्या हैं? इनेबलर्स तो ये जो आपने मैक्रो इकोनॉमिक की बात की थी तो हो गए. अब फर्दर इनेबलर्स क्या हैं? पॉलिसीज, स्ट्रैटेजीज, बिल्डिंग योर ह्यूमन कैपिटल, राइट ट्रेड, और वो कहते हैं राइट जॉब्स, और एक ओपन कंपेटिटिव मार्केट का और क़याम. अब उसके ऊपर नेक्स्ट बजट में चीज़ें देखी जाएंगी. राइट. जी, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम. थैंक यू सो मच डॉक्टर जासिम, आपने ज्वाइन किया, प्रोग्राम में तशरीफ़ लाया. आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन की रेकोडिक के हवाले से. माइनिंग एंड मिनरल सेक्टर में एक रेवोल्यूशन आ रहा है, और ख़ासकर जैसे डॉक्टर जासिम ने जिक्र किया, बहुत सारी चीज़ों के साथ साथ एंटरप्रेन्योरशिप, अगर वो भी एक ऐड ऑन हो जाए तो तमाम चीज़ें बेटरमेंट की तरफ आ जाएंगी. दैट्स इट. इसी नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे. इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.